अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद ख्वाजा। NNI न्यूज़ चैनल पर आप सभी का इस्तकबाल किया जाता है और देखते हैं आज की ताज़ा तरीन खबर। पिछले 4 दिनों से मुल्क में पहलगाम हमले के खिलाफ अवाम मुसलसल एहतजाज कर रहे हैं। क्या हिंदू क्या मुसलमान, सबकी ज़बान पर एक ही बयान है, दहशतगर्दों को केफर किरदार तक पहुंचाया जाना चाहिए। एक तरफ गर्मा, दूसरी जानिब सियासी मौसम, दोनों एक दूसरे को नीचा दिखाने पर तुले हुए हैं। एक तरफ सूरज आग बरसा रहा है, दूसरी तरफ सियासी आफताब निस्फुन निहार पर है। एक तरफ गर्मी है और दूसरी तरफ गर्मा गर्मी। अप्रैल का महीना चल रहा है और मई में खुदा जाने क्या हाल होगा। सूरज की गर्मी नाकाबिले बर्दाश्त सही, नाकाबिले फहम नहीं। पारा चढ़ रहा है और गर्मी बढ़ती जा रही है, तो इसमें दुनिया के बनाने वाले ने कुछ मसलिहत भी रखी है, कुछ फवायद भी। मौसम की गर्मी और सियासत की गर्मा गर्मी शायद काफ़ी न थी, इसलिए अब यारों ने इसमें हठधर्मी और एहतजाज का तड़का भी लगा दिया है। पहलगाम में दहशतगर्दों ने सयाहों पर फायरिंग करते हुए 26 अफराद को हलाक कर दिया और वहां से भाग खड़े हुए। इस दरमियान कहीं आपको फौजी या इंटेलिजेंस ओहदेदार नजर नहीं आए, ताहम हमलावर पुलिस के हत्थे चढ़ने में नाकाम हो गए। सहाफ़ी हजरात, यार दोस्तों ने इस वाक़े पर शदीद बरहमी का इजहार किया और खोजने लगे कि यह दर्दनाक वाक़या क्यों कर पेश आया। किसी ने कहा कि दिसंबर में इलेक्शन होने वाले हैं, इसलिए इस वाक़े में हुकूमत का रोल हो सकता है। मासूम हिंदुस्तानी जो पेट की आग बुझाने मेहनत मजदूरी करते हैं, उन्हें इस वाक़े का इल्म भी ना हो सका, या यूं समझ लें कि उन्हें इसमें कोई दिलचस्पी नहीं। लेकिन हुकूमत फौरी हरकत में आ गई और आल पार्टी मीटिंग मुनक्कद करते हुए इस पर चर्चा हुई। आपके स्क्रीन पर ये वज़ीर दाखिला और उनके साथ राजनाथ सिंह हैं, जो इस इजलास में शिरकत के लिए आ रहे हैं। आप इस वीडियो को सुकून से देखिए, आपको लगेगा कि अब इन्हें चलना भी नहीं आ रहा है। पैर एक तरफ रख रहे हैं तो यही पैर कहीं और जा रहे हैं। ये हैं हमारे वज़रा। इस इजलास में जो भी बातें हुई, इसका इजहार अवामी कायदीन ने बाहर निकल कर दिया। सबसे पहले हम देखेंगे कि कांग्रेस पार्टी सरबराह मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस मीटिंग पर क्या कहा। कश्मीर में शांति रखने के लिए वो अच्छा प्रयास करे और वहाँ पर शांति रखना जरूरी है, ये बात उनके सामने हमने रखा और उन्होंने ये कहा कि सभी एक्शन ले लें। हमले को 4 दिन गुजर गए। किरण रिजिजू जो इस मीटिंग से बाहर आए तो खासी और मकबूजा हालत में यानी कब्ज में मुब्तला नजर आए, जिसकी वजह से उनके चेहरे पर खिंचाव सा साफ नजर आने लगा। लोगों को उन पर फलसफी या दानिश्वर होने का गुमान होने लगा। हाल पूछा गया तो वो मुश्तिल हो गए। बतियाने की कोशिश करने का सहाफ़ियों ने उन्हें मशवरा दिया तो वो काटने के लिए दौड़ते नजर आए। वो जब भी किसी आरिज़े में मुब्तला होते हैं तो काबिल दीद और काबिल दाद होते हैं। सच तो यह है कि वो किसी आरिज़े में मुब्तला नहीं होते, बल्कि आरिज़ा उनमें मुब्तला होता है। लेकिन इस मर्तबा उन्होंने मीडिया से खिताब किया और कहा कि हम दहशतगर्दों को ठिकाने लगाएंगे। इसके लिए सभी पार्टियों ने हमारा साथ देने का वादा किया है। जैसे हमने एक्सपेक्टेशन किया था वैसे हुआ। शुरुआत में सरकार की ओर से रक्षा मंत्री जी ने बताया कि जो घटना पहलगाम में जो हुआ है उसके बाद भारत सरकार ने CCS बैठक में क्या कदम उठाया, क्या फैसला लिया, उसका भी जानकारी दिया। मीटिंग के बाद राहुल गांधी भी बाहर आए। हमें ऐसा लगा कि सियासत की किश्ती बीच दरिया में ठहर गई है। दर्जे हरारत खासा बुलंद था, मगर अब मौसम में खुनकी पैदा होते ही वो भी नीचे आता दिखाई दे रहा है। लगता है राहुल गांधी इस कैफियत से बहुत परेशान हैं। मसला ये है कि गांधी ने सारे देश के अंदेशे पाल रखे हैं। रात दिन तरह तरह के अंदेशों को जिस्मो जान का हिस्सा बनाए रहते हैं। वैसे भी अगर खदशात और वसवसों ने दिल में घर कर लिया हो तो इंसान कब अपने हवास में रहता है। जहन में जब भी अंदेशों का गोबर भरा हुआ हो तो ताफुन का उठना लाजमी अमर है।
انہوں نے آل پارٹی میٹنگ میں شرکت کے بعد حکومت کا ساتھ دینے کا ارادہ ظاہر کیا۔ جی یونیفارملی کنڈیم کیا ہے سب نے جو ہوا ہے اور پوری سپورٹ کیا اپوزیشن نے سرکار کو، کوئی بھی ایکشن نہیں۔ مجلس اتحاد المسلمین کے رکن پارلیمنٹ اسد الدین اویسی جو کہ معلومات کے خوگر ہیں، انہوں نے اس میٹنگ کے بعد ہند پاک آبی مسئلے پر حکومت کو دیے گئے مشورے کا ذکر کیا اور کہا کہ ہم بھی حکومت کو سپورٹ کرتے ہیں اور دہشت گردی کے خاتمے کو یقینی بنانے کے لیے کیے جانے والے اقدامات پر ہم حکومت کا ساتھ دیں گے۔ اب ہم دلی سے حیدرآباد کی جانب رخ کریں گے جہاں پر احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ میں آپ کو یہاں یہ بتانے کی ضرور کوشش کروں گا کہ یہ احتجاج وقف ترمیمی بل کا نہیں بلکہ پہلگام واقعے کو لے کر کیا جا رہا ہے۔ اب کشمیر کے اس واقعے کے بعد وقف بل کا احتجاج کہیں پیچھے رہ گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور دیگر قائدین نے پہلگام حملے میں ہلاک ہونے والے سیاحوں کے لیے 2 منٹ کی خاموشی اختیار کرتے ہوئے انہیں خراج پیش کیا۔ اس کے بعد بڑے پیمانے پر کینڈل مارچ نکالا گیا۔ اس موقع پر ان کے ساتھ چلتے اسد الدین اویسی کو دیکھا گیا جو اپنے ہاتھوں میں کینڈلز تھامے چل رہے تھے۔ وزیر اعلیٰ نے اس موقع پر اپنے خطاب میں کہا کہ پاکستان سے سمجھوتا نہیں کیا جائے گا بلکہ منہ توڑ جواب دینے کی کوشش کی جائے گی اور تلنگانہ مرکز کے فیصلے کو خوش دلی سے منظور کرے گا اور ہم اس معاملے میں مودی حکومت کا ساتھ دیں گے۔ میں اس موقع پہ اس دیش پردھان منتری نریندر مودی جی سے ایک ہی گزارش ہے، یہ ایسے موقع پہ جو آتنکوادی اپنے دیش واسیوں کے اوپر حملہ کیے، ایسے حملہ کو ہم سب اکٹھا ہو کر 140 کروڑ لوگ ہم سب مل کے منہ توڑ جواب دینے کا وقت آئے۔ یہ احتجاج پیپلز پلازا نیکلس روڈ پر منعقد کیا گیا جس میں ہزاروں افراد نے شرکت کرتے ہوئے اسے کامیاب بنایا۔ اس احتجاج میں کانگریس پارٹی کے سینئر قائد سلمان خورشید شامل رہے۔ وہ آج منعقد ہونے والے بھارت سمٹ میں شرکت کے لیے حیدرآباد آئے ہیں جہاں مختلف عالمی موضوعات پر مباحث ہوں گے۔ اتفاقی طور پر اس احتجاج میں ہمیں ہمارے دوست صحافی مرزا جی مل گئے جو ایک آدمی کو پکڑ کر پوچھ رہے تھے کہ بتاؤ تم اس احتجاج میں کیوں آئے ہو۔ میں صاف طور پر سن سکتا تھا کہ وہ کہہ رہا تھا میں نے یہاں بھیڑ دیکھی تو سوچا حکومت کچھ نہ کچھ تقسیم کر رہی ہوگی، اس لیے میں اس بھیڑ میں گھس گیا۔ مجھے نہیں معلوم کہ یہ احتجاج کس لیے کیا جا رہا ہے۔ تبھی میں نے مرزا جی سے پوچھا کیا ہوا مرزا جی، تو وہ بڑے غصے سے میری طرف دیکھے اور کہا تم جیسے لوگ تو بس خیالی گھوڑے دوڑانے میں مصروف رہتے ہیں، زمینی حقائق دیکھنے کی زحمت بھی گوارا نہیں کرتے۔ یہاں جہاں کئی لوگ احتجاج کر رہے ہیں تو کئی ایسے بھی ہیں جو مفت کے مال کو حاصل کرنے کے لیے ہجوم میں شامل ہوئے ہیں۔ ہم بھی یہی سوچا کرتے تھے کہ احتجاج میں کیا رکھا ہے، اب محسوس ہوتا ہے کہ احتجاج نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ خود احتجاج پر ہیں تو ذہن میں الجھن سی ہے، لیکن عوام 2 وقت کی روٹی جٹانے کے لیے اپنے تن من کی بازی لگانے تیار ہیں، تو کئی بندے ایسے بھی ہیں جو بغیر کوئی محنت کرے مفت کا مال حاصل کرنے کے لیے بے چین ہیں۔ ہم معترض ہوئے اور کہا کہ چلو مرزا جی کوئی آئے یا بلایا جائے اس سے ہمیں کیا، یہ مسئلہ ہمارے دیش کا ہے، کشمیر میں جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ انہوں نے درمیان میں بات کاٹی اور پوچھا پھر وقف ترمیمی بل کے احتجاج کا کیا ہوا؟ میں تھوڑا خاموش ہوا تو وہ تنک کر بولے پوری قوم کی ٹھیکیداری چھوڑو، اپنے کام سے کام رکھو، یعنی قلم گھس کر صاف ستھرے صفحات سیاہ کرتے رہو مگر کچھ ایسا لکھو کہ قوم کی سرخوشی اور سرمستی میں اضافہ ہو۔ انٹ کا شنٹ لکھ کر قوم کو گمراہ مت کرو، سچ لکھو۔ اس میں تمہیں مشکلات ضرور آئیں گی لیکن تمہاری سچ لکھنے کی عادت کو دنیا سلام کرے گی۔ اب یہاں کہنے والی بات یہی ہے کہ جب کبھی حکومت کی نااہلی پر کوئی قوم احتجاج کرتی ہے تو حکومت وقت حصول مقاصد کی خاطر عین اسی موقع پر کوئی نہ کوئی حادثہ واقعہ اس طرح منظر عام پر لاتی ہے کہ قوم اپنی ساری تکلیفیں بھول کر اسی ایک واقعے کے گرد گھومتی رہتی ہے۔ جس طرح وقف کا معاملہ پہلگام واقعے کے بعد سرد پڑ گیا اور حکومت سمجھتی ہے کہ مسلمان قوم اب خاموش ہو جائے گی۔ حکومت کا ایسا سوچنا خام خیالی کے سوا کچھ نہیں، کیونکہ سپریم کورٹ میں اس معاملے پر
5 मई को समाप्त होने वाली है। अभी तो जाफरानी जमात ने मामूली सा एहतजाज देखा है। 5 मई के बाद क्या सूरत हाल होगी, इसका तज़किरा करना क़ब्ल वक्त माना जाएगा। ताहम देश में एहतजाज का सिलसिला जारी है। अब ये वक्फ का हो, दलितों पर ढाए जाने वाले जुल्म सितम का हो या फिर पहलगाम का, एहतजाज तो अपनी जगह जारी है। अब एहतजाज के मामले में हम आपको क्या कहें, अब तो सारा देश ही एहतजाज पसंद हो गया है। सभी को जलसे, जुलूसों और धरनों में लज्जत महसूस होने लगी है। अगर कुछ दिन कोई जुलूस ना निकले, कहीं धरना ना दिया जाए तो जहन में वसवसे पनपने लगते हैं। सियासी व अवामी मैदान का कुछ दिन खाली रहना तूफान से पहले की खामोशी जैसा दिखाई देता है। हालात की मेहरबानी से हम उस मुकाम पर पहुंच चुके हैं जहां हर मुसीबत मज़ा देने लगती है। लगता है देशवासियों की नफसा नफसी साख्त को खारिश हो गई है और खुजाने से लुत्फ कशीद किया जा रहा है। आम आदमी दूर खड़ा ये सोच रहा है कि अगर लोग ईवीएम मशीन को बर्खास्त करने के लिए इसी तरह एहतजाजी बन जाएं तो ऐन मुमकिन है हम अच्छे कायदीन को ऐवान में पहुंचा सकेंगे, वरना ऐसे एहतजाज तो होते ही रहेंगे, ज़िंदगी चलती रहेगी और ये शेर गुनगुनाते हुए सारी ज़िंदगी गुजर जाएगी कि सुनेगा कौन मगर एहतजाज खुशबू का, सुनेगा कौन मगर एहतजाज खुशबू का, कि सांप जहर छिड़कता रहा चमेली पर।